रूसी गुमाश्ते पूरे दागिस्तान में इमाम शामिल और उनके बचे कुचे साथियों को शिकारी कुत्तों की तरह ढूंढ रहे थे। लेकिन इमाम शामिल अपने बचे कुचे मुजाहिदीन के साथ उनकी पहुंच से बहुत दूर थे और 6 माह बाद उन्होंने फिर से जिहाद का ऐलान कर दिया। इमाम शामिल के ऐलान जिहाद के बाद कुफकाज के तूल अर्ज में खुशी की लहर दौड़ गई, क्योंकि रूसी फौजी ये समझ लिया था कि इमाम शामिल या तो कुफकाज छोड़ गया है या किसी जगह शदीद जख्मी हालत में पड़ा हुआ जिंदगी और मौत की आखिरी सांसें ले रहा होगा। लिहाजा कुफकाज के लोगों पर उन्होंने अपने मजालिम का सिलसिला दोबारा शुरू कर दिया था। कुफकाज के वो कबाइल जो इससे पहले रूसियों के साथ या गैर जानिबदार थे, उन्हें शिद्दत से इस बात का एहसास हुआ कि उन्होंने इमाम का साथ ना देकर शदीद गलती की थी। चुनाचे ऐसे हालात में जब इमाम शामिल ने रूस के खिलाफ ऐलान जिहाद किया तो ये तमाम कबाइल जोक दर जोक इमाम के झंडे तले इकट्ठे होने लगे। दूसरी तरफ रूसी सिपाहियों के मोराल पर इमाम की ज़िंदगी की खबर ने बहुत बुरा असर किया। 1840 में इमाम शामिल ने अपने तूफ़ानी हमलों का आगाज़ किया और रूसी फ़ौज को मुख्तलिफ मैदानों में यके बाद देगर इबरतनाक शिकस्तें देकर उनके मजबूत तरीन किलों पर कब्ज़ा कर लिया। इन लड़ाइयों ने फातेह जर्नल की साख को बहुत नुकसान पहुंचाया, हत्ता कि लोग सरेआम उसका मजाक उड़ाने लगे। इसलिए रूसी जनरल ग्रेब ने खुद ज़ार रूस से दरख्वास्त की कि अब वो लड़ने के काबिल नहीं रहा, लिहाजा उसे वापस बुला लिया जाए। इन लड़ाइयों में इमाम की कामयाबी की बड़ी वजह मुजाहिदीन की हैरत अंगेज़ बर्क रफ्तारी और मुजाहिदीन का आपस में बेहतरीन राब्ता था। लिहाजा मुसलसल कामयाबियों के बावजूद मुजाहिदीन की एक कमज़ोरी ऐसी थी जिसको छुपाना इमाम के बस से बाहर था, और ये कमज़ोरी थी जदीद असले की अदम दस्तियाबी। कई बार रूसियों को उनकी तोपों ने मुजाहिदीन के कातिल खंजरों से बचाया था। इमाम शामिल ने उस्मानी खलीफा के दरबार में दरख्वास्त भेजी कि अगर खलीफा ज़्यादा नहीं तो सिर्फ चंद तोपें और उनके चलाने वाले माहिरीन इमाम शामिल को दे दें, तो वो रूसियों को ना सिर्फ कुफकास से बाहर निकाल देंगे बल्कि उन्हें ज़ार रूस से भी दस्तबरदार होना पड़ेगा। लेकिन खलीफा के लोगों ने कभी इमाम शामिल के कास्तों को खलीफा तक पहुंचने ही नहीं दिया। आने वाले वक्त में मुजाहिदीन ने अपनी इसी कमज़ोरी की बदौलत बहुत नुकसान उठाया। इमाम शामिल का सबसे बड़ा बेटा जमालुद्दीन ज़ार रूस के कब्ज़े में था। रूसियों ने 1829 के एक मार्के में जमालुद्दीन को धोखे से छीना था। इमाम को अपने बेटे से अलग हुए 14 साल का तवील अरसा गुजर चुका था। जमालुद्दीन की माँ अपने बेटे की जुदाई के गम में घिलकर वफात पा चुकी थी। जमाल की वापसी एक ही शर्त रखी थी, वो ये कि इमाम शामिल जिहाद बंद करके हथियार फेंक दें और उसी हुकूमत के तहत कुफकाज का वायसराय बनना कबूल कर लें। इमाम शामिल को अपने बेटे की जुदाई कबूल थी, लेकिन रूसियों की ये शर्त कबूल नहीं थी, हरगिज़ नहीं। 1854 में मुजाहिदीन ने एक ज़बरदस्त यलगार करके जॉर्जिया की शहजादी ऐना को गिरफ्तार कर लिया। शहजादी की वापसी रूसी सल्तनत के वकार का मसला थी। अब ज़ार के पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं था कि वो शहजादी ऐना के बदले जमालुद्दीन की वापसी की शर्त मान लें। जमालुद्दीन की वापसी मुजाहिदीन की बहुत बड़ी कामयाबी थी। अपनी एक शिकस्त से ज़ार बहुत दिल बर्दाश्ता हुआ और कुछ ही अरसे बाद कुफकाज फतह करने की हसरत दिल में लिए इस दुनिया से रुखसत हो गया। नए ज़ार की तख्त नशीन होते ही जंग एक नई सूरत इख्तियार कर गई, क्योंकि कुफकाज के हालात पर गहरे गौर गौस के बाद इस नतीजे पर पहुंच चुका था कि अब कुफकाज की जंग जीतने का एक ही तरीका है, वो ये कि इमाम के साथी मुजाहिदीन को दौलत का लालच देकर इमाम से अलहदा कर लिया जाए, क्योंकि उसे उसके जासूस इस बात की इतला दे चुके थे कि इनमें काफ़ी लोग दौलत के लालच और हवस के मारे हुए हैं। इमाम शामिल के खौफ ने मुजाहिदीन का लिबादा उड़ने पर मजबूर किया हुआ है, लेकिन इक़्तिदार का लालच उन्हें इमाम से गद्दारी पर आमादा कर सकता है। ज़ार की नज़र में ये तमाम काम रूस का सिर्फ एक ही शख्स सर अंजाम दे सकता था, और वो था रूसी फ़ौज का हर दिल अजीज़ जनरल बहराती स्काइप। लिहाजा उसने जनरल कुफकास की रूसी फ़ौज का कमांडर इन चीफ कर दिया। कुफकास पहुंचकर रूसी जनरल पर इस बात का इंकशाफ हुआ कि मुजाहिदीन की गद्दारी के बावजूद भी इमाम शामिल को शिकस्त देना आसान साबित नहीं होगा, क्योंकि मुजाहिदीन तक पहुंचने के लिए रास्ते में बेशुमार जंगलात आते थे और मुजाहिदीन को यकीनी शिकस्त से दो चार करने के लिए ज़रूरी था कि इन जंगलात का सफाया कर दिया जाए। लिहाजा इस तरफ तो उसने तोपों और डायनामाइट की मदद से जंगलात को ख़त्म करना शुरू कर दिया, और दूसरी तरफ इमाम के साथियों की वफादारी खरीदने के लिए अशरफियों की बोरियों के मुंह खोल दिए। अब तक जंगलात और दरख्त दर हकीकत मुजाहिदीन के लिए कुदरती किलों का काम दे रहे थे। अगर ये दरख्त कट जाते तो मुजाहिदीन के लिए अपना वजूद बरकरार रखना मुश्किल हो जाता।
لہٰذا امام اپنے جام بازوں کے ساتھ فوراً جنگلات کو بچانے کے لیے میدان میں آ گئے۔ روسی جنرل امام شامل کے مخصوص طریقہ جنگ سے واقف تھا۔ اسے معلوم تھا کہ مجاہدین اچانک حملہ کرتے ہیں اور روسیوں کا قتل عام کر کے غائب ہو جاتے ہیں، اور ایسے تنگ درے اور گھاٹیاں جہاں چھپنے کی بکثرت جگہ ہو مجاہدین کے لیے کمین گاہوں کا کام دیتے ہیں۔ لہٰذا اس نے اپنی تعداد کی وجہ سے اپنے پوری فوج کو قبائلی علاقوں تک پھیلا دیا۔ اب امام شامل کی چالیں بے اثر ہونے لگیں، اور اس جنگ کی طوالت نے امام کو اتنا الجھا دیا کہ وہ اپنی اندرونی معاملات پر نظر نہ رکھ سکیں۔ نتیجہ یہ نکلا کہ مجاہدین میں قبائلی چپکلش دوبارہ سر اٹھانے لگی اور روسی چالیں رنگ لانے شروع ہو گئیں۔ سب سے پہلے ایک قبیلے نے روسیوں سے وفاداری کا اعلان کیا۔ ابھی ان خبروں کی باز گشت باقی تھی کہ کچھ اور قبائل نے بھی روسیوں کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ اب لڑائی فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ درختوں کو روسی فوج کے حملوں سے بچنے کی ساری تدابیر ناکام ہو چکی تھی اور روسی فوج مسلسل آگے بڑھ رہی تھی۔ امام کا بیٹا جمال الدین سخت بیمار تھا، لیکن فرائض امام کو اتنی مہلت نہیں دے رہے تھے کہ وہ اپنی بیٹے کی تیمارداری کر سکیں۔ امام شامل کے لیے یہ حالات کوئی نئے نہیں تھے، اس سے پہلے بھی امام کو سخت سے سخت حالات کا سامنا کرنا پڑا تھا، لیکن اس وقت غداروں کی آنکھیں جوہرات کے چکا چوند سے خیرہ نہیں ہوئی تھی۔ پھر بھی ایک مضبوط مسلمان گوریلا کمانڈو کی طرح امام شامل کے حوصلے ابھی بھی بلند تھے۔ اس مشکل صورتحال میں امام شامی کے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا، وہ یہ کہ کسی طرح روسی فوج کے کمانڈو جنرل بہریاتی کو ہی اغوا کر لیا جائے۔ روسی جنرل کے اغوا کے بہت گہرے اثرات ہوتے، اور کمانڈر کی عدم موجودگی کی وجہ سے روسی فوجوں کا میدان میں زیادہ دیر ٹھہرنا ناممکن تھا، اور جب تک نیا کمانڈر میدان میں آتا مجاہدین روسیوں کو واپس دھکیل چکے ہوتے۔ لیکن یہاں بھی غدار موجود تھے۔ امیر دانیال بیگ کی غداری کی بدولت یہ منصوبہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ پایا، اور روسی جنرل کو پہلے ہی اس کی خبر ہو گئی۔ اگست 1859 میں روسی لشکر مجاہدین کے آخری مورچے غنیم تک پہنچ چکا تھا۔ امام کے ساتھی صرف 400 باقی مجاہد تھے۔ باقی تمام مجاہد ایک ایک کر کے جام شہادت نوش کر چکے تھے۔ 25 اگست کو روسی جنرل نے غنیم کی پہاڑی پر گولہ باری شروع کروا دی۔ یہ گولہ باری اس غضب کی تھی کہ دن کے 11 بجے تک امام کے 300 ساتھی شہید ہو چکے تھے، صرف 100 آدمی باقی بچے تھے، جن میں سے 50 عورتیں اور بچے اور بوڑھے تھے۔ در حقیقت اب یہ مقابلہ 50 مجاہدین اور روسیوں کی 2 لاکھ افواج کے درمیان تھا۔ جنرل بہریاتی نے دوربین سے مجاہدین کے نقصان کا اندازہ کرنے کے بعد امام کو ایک پیغام بھیجا۔ وہ پیغام یہ تھا کہ آپ جنگ ہار چکے ہیں، لہٰذا بہتر یہی ہے کہ ہتھیار ڈال دیں۔ آپ کی جان اور عزت کی حفاظت میری ذمہ داری ہے، لیکن اگر اب بھی آپ مقابلے پر بضد رہے تو نتائج کی ذمہ داری آپ پر ہوگی۔ امام نے روسی جنرل کی اس پیغام کا جو جواب دیا وہ تاریخ میں سنہرے حروف سے لکھنے کے قابل ہے، اور وہ یہ الفاظ ہم آپ کو اس ویڈیو کی پہلی قسط کے شروعات میں بتا چکے ہیں۔ تو روسی جنرل کا امام کا جواب سن کر حیران رہ گیا، کیونکہ اس کو اس زمین پر بسنے والے کسی بھی انسان سے جو ایسے حالات کا شکار ہو ایسے جواب کی توقع نہیں تھی۔ پیغامات کے اس تبادلے کے بعد روسی جنرل نے مجاہدین پر گولہ باری بند کروا دی۔ وہ امام شامل کو زندہ پکڑنا چاہتا تھا اور جانتا تھا کہ مجاہدین کئی دنوں سے بھوکے پیاسے لڑ رہے ہیں، ان کے پاس سامان رسد سے ذخائر ختم ہو چکے ہیں، لہٰذا وہ زیادہ دن نہیں لڑ سکیں گے۔ اور اس کا یہ خیال واقعی صحیح تھا کہ امام شامل اور ان کے ساتھی کئی دنوں سے بھوکے پیاسے لڑ رہے تھے۔ عورتوں اور بچوں کی حالت سب سے زیادہ خراب تھی۔ آخر 20 دن بعد جب عورتوں اور بچوں کی حالت ناقابل برداشت ہو گئی تو امام شامل نے اس شرط پر روسیوں سے صلح کر لی کہ انہیں مکہ معظمہ جانے کی اجازت دے دی جائے، لیکن امام کے ہتھیار ڈالتے ہی زار روس حسب روایت اپنے وعدوں سے مکر گیا، اور اس نے امام کو مکہ معظمہ بھیجنے کی بجائے گلوکا بھیج دیا، جو کہ آب و ہوا کے لحاظ سے روس کا بدترین علاقہ تھا۔ اس علاقے کی آب و ہوا نے جلد ہی اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا، اور چند ہی سال میں امام شامل کے خاندان کے 34 افراد میں سے 17 اللہ کو پیارے ہو گئے۔ چند سال بعد زار نے دوبارہ امام کو روس کی جانب سے قفقاز کا رائے بننے کی پیشکش کی، لیکن امام نے اسے ٹھکرا دیا۔ آخر زار روس نے امام کو اس شرط پر مکہ معظمہ بھیجنے کی اجازت دے دی کہ وہ اپنے دونوں بیٹوں غازی محمد اور محمد شفیع کو اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتے۔ امام اپنے بیٹوں سے مشورہ کر کے ترکی کے راستے مکہ معظمہ روانہ ہو گئے۔ راستے میں قسطنطنیہ سے کچھ فاصلے پر امام کے دونوں بیٹے بھی بھاگ کر ان کے ساتھ شامل ہو گئے۔ حج کی ادائیگی کے بعد ابھی یہ لوگ مدینہ سے باہر نکلے ہی تھے کہ امام کی اونٹنی ٹھوکر کھا کر گر پڑی۔ امام کو معمولی چوٹیں آئیں، ان کی نظریں مسجد نبوی کے میناروں پر جمی ہوئی تھی اور وہ کچھ سوچ رہے تھے۔
चंद लम्हों बाद उन्होंने अपने साथियों से कहा, कुदरत को शायद मेरा मदीना से बाहर जाना मंजूर नहीं। चुनाचे ये मुख्तसर सा काफिला मदीने वापस लौट गया। वो चिंगारी जो कुफकाज की यख बस्ता फिजाइयों में मुसलसल 30 साल तक भड़क रही थी, 4 फरवरी 1871 की शाम हमेशा के लिए बुझ गई। इमाम शामिल को जन्नतुल बकी में दफन किया गया। इमाम की वसीयत के मुताबिक उनके खानदान के बाकी अफराद कुस्तुनतुनिया चले गए और हाँ, बाद में ये गोरीला जंग नाकाम नहीं बल्कि कामयाब हुई। दोस्तों, मेरी अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप सब भाइयों से रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, ताकि आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो से आप लोग फ़ायदा उठा सकें।